बुजुर्ग थे, साथी फौत हो गए, तो उनका बेटा पीआई में कैप्टन था, जहाज उड़ाता था। तो उन्होंने कहा बेटा नमाज पढ़ लिया कर। कहा अब फुर्सत नहीं मिलती, बहुत काम होता। अच्छा चलो नमाज के वक्त एक आदमी को दावत दे दिया कर, पांच नमाजें हैं, पांच दफा दावत दे दिया कर। वो कहने लगा मैं दावत दूं? खुद तो मैं पढ़ता नहीं, दूसरे को कैसे दावत दूं? कहा बेटा एक तो मेरी मान ले, नमाज का इनकार किया तो ये तो मान ले। कि चलो किसी को कह दिया करके भाई नमाज पढ़ा करो। कहा चलो ये तो आसान है, मैं कह दूंगा। तो उसने अपने अब्बा की बात मान ली, हर नमाज पे एक दो को कह देता भाई नमाज पढ़ा करो। उसके वालिद फौज में जर्नल थे, ये कैप्टन था, दोनों की मुलाकात नहीं हुई। छह महीने बाद बाप बेटा की मुलाकात हुई, तो देखा तो कप्तान साहब की दाढ़ी भी और माथे पे मेहराब भी। उन्होंने कहा बेटा ये क्या हुआ? कहा आपने मुझे फंसा दिया। वो जब मैं लोगों को कहता रहा तो मेरे अपने ऊपर असर होना शुरू हो गया कि मैं अपने आप को मलामत करने लगा कि औरों को तो कह रहा है, खुद तो तू पढ़ता नहीं। कहा इसने मुझे खड़ा किया और मैं नमाज पे आया। फिर एक दिन शेव करने लगा, शीशे में खड़ा देख रहा था, तो मैंने कहा जब अल्लाह को सजदा कर रहा हूं तो चेहरे पे नबी की सुन्नत भी होनी चाहिए। तो मैंने सेफ्टी भी फेंक दी, दाढ़ी भी रख ली। तो तबलीग का काम करते रहना, हम फरिश्ते नहीं बन सकते। एक दफा एक आदमी ने मेरे ऊपर बड़ी चढ़ाई की, तुम तबलीग वाले मुनाफिक हो, कहते कुछ हो करते कुछ हो, तुम्हारे कॉल और फेल में बहुत फर्क। जब उनका गुस्सा उतर गया तो मैंने उनसे कहा भाई 100 नंबर तो अल्लाह ने भी नहीं मांगे, आप क्यों मांगते हो? अल्लाह ने कहा है फमन सकुलत मवाज़ीनुहु, जिसकी नेकियां बढ़ जाएंगी, गुनाह थोड़े होंगे तो पास कर दूंगी। तो 100 नंबर तो अल्लाह ने भी नहीं कहा कि एक गुनाह तेरे खाते में नहीं होना चाहिए, 100/100 नंबर लेगा तो जन्नत दूंगा, नहीं तो रैपट मार के जहन्नम में डालूंगा। तो 100 नंबर तो अल्लाह भी नहीं मांगता, उसे पता है मेरा बंदा कमजोर है, कभी गुनाह करेगा कभी नेकी करेगा। तो वो कहता है जिसके पास 51 नेकियां हुई और 50 गुनाह हुए तो लूंगा, तो 51 झुक जाएंगे ना, 50 माफ। मिसाल दे रहा हूं, हमारे इलाके में एक जमींदार थे, वो जिक्र भी बहुत करते थे, गालियां भी बहुत देते, इधर सुभान अल्लाह तेरे फलाने अल्हम्दुलिल्लाह के साथ एक फक्कड़ तोलते थे, सारी जिंदगी वो ऐसा ही करते रहे। जब वो फौत हो गए तो किसी ने उनको देखा, तो उन्होंने पूछा कि मियां साहब आपके साथ क्या हुआ, आप तो गालियां बहुत देते थे। खुद ही उन्हें पूछ रहा है आप तो गालियां बहुत देते थे तो आपके साथ क्या हुआ? अल्लाह ताला ने मेरे जिक्र और मेरी गालियों को तोला, तो मेरा जिक्र बढ़ गया तो मेरी बख्शिश हो गई। अल्लाह ने भी काउंटिंग रखी है, परफेक्शन मांगी नहीं। अगर अल्लाह परफेक्शन मांगता तो फिर आप कहते तुम करते कुछ हो, कहते कुछ हो। अगर मैं कहता सही हूं तो एक नेकी तो कर रहा हूं, और करता नहीं हूं तो एक गुनाह कर रहा हूं। क्या पता मेरा रब मेरे कहने के तुफैल मेरे ना करने को माफ कर दे। बस एक सूरत में है काम खतरनाक, कि अगर मैं इस कहने सुनने को अपनी दुनिया बनाने का जरिया बना लूं फिर खतरनाक है। تَأْمُرُونَ النَّاسَ بِالْبِرِّ وَتَنْسَوْنَ أَنفُسَكُمْ وَأَنْتُمْ تَتْلُونَ الْكِتَابَ، وہ یہ آیت ہے۔ لیکن اگر میرے اندر اخلاص ہے تو پھر میں انسان ہوں، کبھی اچھا کروں گا کبھی برا کروں گا، لیکن میرے ذمہ صدا لگانا ہے۔ تو بھائیو اس تبلیغ کے کام کو کرتے رہنا، کرتے رہنا، اس سے ایمان بنتا ہے، ایمان سے دین وجود میں آتا ہے۔ دین کے دو حصے ہیں، ایک عبادات ہے جس میں نماز سب سے اہم ہے، پھیری پہ ہو گھر پہ ہو نماز نہ چھوڑو۔ رمضان کے روزے ہیں، اللہ پھر رزق زیادہ دے دے، حج کرو زکات دو، لیکن عبادات بڑی محدود ہیں اور اس میں کثرت اللہ نے مطالبہ بھی نہیں کیا، بلکہ اللہ تعالیٰ نے اس میں اعتدال ہی کو پسند فرمایا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے ہمارے نبی لمبی لمبی نمازیں پڑھتے تھے،
تو اللہ تعالیٰ نے روک دیا کہ ما انزلنا علیک القرآن لتشقى، میرے نبی میں نے تمہیں قرآن اس لیے نہیں دیا کہ تو لمبی لمبی نمازیں پڑھ کے تھکتا رہے، درمیان نہ چل درمیان نہ چل۔ اللہ کے نبی نے تبلیغ میں زیادہ زور دکھایا تو اللہ نے اس پر بھی کہا فلا تذهب نفسك عليهم حسرات، اتنا غم نہ کیا کر کے تو خود ہی ہلاک ہو جائے، مت نہیں ایسا نہ کر۔ تو عبادات محدود ہیں اور اس میں اعتدال مطلوب ہے۔ سارا دن مصلی پہ بیٹھنا یہ اللہ نہیں دیکھنا چاہتا، اللہ یہ دیکھنا چاہتا ہے کہ تو باہر جاتا کہ میں دیکھوں کہ اب تو کیا کرتا ہے۔ دوسرا حصہ اس کا اخلاقیات ہے، آپس کی معاشرت ہے۔ دین جو اثر انداز ہوتا ہے وہ معاشرت سے اثر انداز ہوتا ہے، عبادت سے نہیں، عبادات سے نہیں۔ عبادت تو مسجد کے اندر ہے یا مصلی پر گھر کے اندر ہے، روزہ اندر کی چیز ہے، حج بیت اللہ میں ہے، زکوٰۃ مسلمان کو دی جاتی ہے۔ تو دنیا میں دین پھیلنے کے لیے اور اوروں اپنوں کو دین کے قریب کرنے کے لیے جو سب سے بڑا عمل ہے وہ بھائیو اچھے اخلاق۔ یہ دوسرا حصہ میں آج بیان کرنا چاہتا ہوں۔ اللہ کے نبی نے فرمایا ایو اور الاسلام اوثق، مجھے بتاؤ اسلام کا سب سے مضبوط عمل کیا ہے؟ تو صحابہ نے کہا الجہاد، یا رسول اللہ جہاد، اسلام کا سب سے مضبوط عمل کیا ہے؟ صحابہ نے کہا جہاد، تو آپ نے کہا وحسن وما ہوا به، ہاں ہاں جہاد بہت اچھا عمل ہے لیکن سب سے بڑا عمل نہیں ہے، سب سے مضبوط عمل نہیں ہے۔ ان کا جی الصلاۃ نماز، تو آپ نے کہا ہاں وحسنۃ وما ہی بها، نماز بھی بہت اچھی چیز ہے لیکن وہ نہیں جو میں پوچھ رہا ہوں، سب سے اعلیٰ، سب سے اوپر، سب سے مضبوط نہیں۔ انہوں نے کہا جی الحج، حج، تو آپ نے کہا حج بھی بہت اچھا عمل ہے لیکن وہ نہیں جو میں نے پوچھا ہے۔ پھر صحابہ نے کہا جی روزہ، آپ کا روزہ بھی بہت اچھا ہے لیکن وہ نہیں جو میں نے پوچھا ہے۔ تو پھر صحابہ نے کہا یا رسول اللہ پھر آپ ہی بتائیں، ہمیں تو نہیں پتا۔ تو ہمارے نبی عبادات سے اوپر لا رہے ہیں، اپنے ساتھیوں کو عبادات پہ قائم کر دیا۔ ہر آدمی نمازی بن چکا ہے، ہر آدمی روزے دار بن چکا ہے، ہر آدمی مالدار زکات دینے والا بن چکا ہے اور ہر آدمی حج کا جذبہ پیدا کر چکا ہے۔ اب آپ ان کو اخلاق پہ لانا چاہتے ہیں، چونکہ اسلام کی تکمیل اخلاق سے ہے۔ اسلام کو تشبیہ دی گئی ہے گھر کے ساتھ، بنی الاسلام والا خمسن، تو بنیا کا لفظ عمارت پر بولا جاتا ہے۔ تو اسلام کی بنیاد میں ہے کلمہ، نماز، روزہ، حج، زکات۔ اگر اس مسجد کی بنیادیں بھر دی جائیں تو اس کو مسجد تو نہیں کہیں گے نا۔ ہاں جی بنیادیں ڈال دی ہیں، چھت ڈالنی ہے، جب چھت پڑے گی تو پھر یہ مسجد پھیلائے گی۔ تو اسلام کی بنیاد قائم ہو چکی تھی، اب آپ چھت ڈالنا چاہتے تھے۔ چھت کیا ہے؟ وہ اچھے اخلاق ہیں، تو اب آپ ان کو اوپر لا رہے ہیں، اوپر لا رہے ہیں۔ تو آپ نے جب پوچھا تو انہوں نے وہی کہا جو انہوں نے ابھی سیکھا تھا، نماز، روزہ، جہاد، حج، لیکن آپ نے سب کی نفی کر دی، نہیں یہ بھی نہیں، یہ بھی نہیں، یہ بھی نہیں، یہ بھی نہیں۔ اچھا یا رسول اللہ آپ بتائیں، تو آپ نے فرمایا ان اوثق عرى الاسلام الحب للہ والبغض للہ، اسلام کا سب سے مضبوط عمل وہ آپس میں اللہ کے لیے محبت کرنا ہے۔ اسلام کا سب سے مضبوط عمل وہ آپس میں اللہ کے لیے محبت کرنا ہے۔ اسلام کا سب سے مضبوط عمل وہ محبت ہے، اللہ کے لیے بغض ہے، اللہ کے لیے محبت ہے، یہ اسلام کا سب سے مضبوط عمل ہے۔ تو بھائیو یہ چھوٹا سا معاشرہ اسلامی بن جائے، اس کے لیے بنیاد میں نے پہلے بتا دی، اب چھت بتا رہا ہوں، وہ ہیں اچھے اخلاق۔ اللہ تعالیٰ نے جب ہمارے نبی نے نماز لمبی پڑھی تو اللہ نے کہا درمیانی پڑھو، میں نے ابھی بتایا تبلیغ میں دکھ زیادہ جھیلا تو اللہ نے کہا درمیانہ چلو، لیکن جب اللہ کے نبی نے اخلاق بلند کیے، اخلاق،
तो इस पर भी अल्लाह ताला फरमाता मेरे नबी जरा इतना नरम ना हो, थोड़ा सा सख्ती दिखा, आंखें दिखा, थोड़ा शूशां कर। तो मेरे रब ने क्या कहा, वाह मेरे रब ने आपके अखलाक की जैसी तारीफ की है आपके किसी अमल की ऐसी तारीफ नहीं की। नमाज को कहा मुतदिल एतदाल, दावत को कहा एतदाल, और अखलाक को क्या कहा, इन्नका लअला खुलुकिन अज़ीम, और उसको ताकत पहुंचाई कसम उठा के नून, फिर कसम उठाई कलम की जो इल्म का जरिया है, वल कलम वमा यस्तुरून, मुझे कसम है कलम और उसकी तहरीर की, मा अंत बिनिअमत रब्बक बिमजनून व इन्ना लकल अजरन गैर ममनून। इन दो आयतों को छोड़कर अगली जो आयत आ रही, व इन्नका लअला खुलुकिन अज़ीम, ऐ मेरे महबूब मैं कसम उठाता हूँ कलम और उसकी तहरीर की, तेरे अखलाक बड़े आलीशान। ये नहीं कहा तेरे अखलाक बड़े आली हैं, इन्नका लअला अला अला का यहां बहुत अजीम शान किरदार है। अला ये बता रहा है कि ऐ मेरे नबी जितने अखलाक तसव्वुर किए जा सकते हैं वो सब तेरे ताबे हो चुके हैं और तो उन पे सवार हो चुका है, तो उन पे छा चुका है। अला छा जाने के लिए होता है कि तमाम अखलाक तेरे गुलाम हो चुके हैं। एक दफा आपने फरमाया अच्छे अखलाक 360 किस्म, 360 किस्म, 360 सिफात का मजमुआ अच्छे अखलाक। कोई एक सिफत किसी को मिल गई तो जन्नत में चला जाएगा। तो अबू बकर रजी अल्लाह सामने बैठे थे, कहेंगे या रसूलुल्लाह अफी यमिन हाशे, उन 360 में कोई मेरे अंदर भी कुछ है? तो आपने कहा तेरे अंदर सारे का सारा, कोई कमी कोई दूर है। ये आपने और किसी को नहीं कहा, सिर्फ आपने ये अबू बकर से फरमाया कि अबू बकर तेरे अंदर पूरे अखलाक 360। तो भाइयों आपस की मोहब्बत और अच्छे अखलाक ये इस्लाम का सबसे चोटी का सबक, सबसे आला दर्जे का सबक। अब एक हदीस में जो हदीस जिब्रील कहलाती है वो इंसानी शक्ल में आकर पूछते हैं या रसूल अल्लाह इस्लाम क्या है? तो आप कहते हैं कलमा नमाज रोजा हज ज़कात ये इस्लाम। यही सवाल अब आखिरी हज का मौका आ चुका है, अब इस्लाम 9 साल आगे 10 साल आगे जा चुका है और उसकी शक्ल मुकम्मल हो चुकी है। तो अमर बिन अबसा रजी अल्लाह तआला अन्हु ये आखिरी हज के मौके पर आपसे मिलते हैं और आकर या आपसे पूछते हैं या रसूल अल्लाह मल इस्लाम। सवाल एक है मल इस्लाम, शुरू में मदीने के दाखिले के शुरू शुरू में जिब्रील इंसानी शक्ल में आते हैं और कहते हैं मल इस्लाम, इस्लाम क्या है? तो आप कहते हैं कलमा नमाज रोजा हज ज़कात। अब यही सवाल 10 साल के बाद या 9 साल के बाद अमर बिन अबसा कहते हैं या रसूल अल्लाह मल इस्लाम, इस्लाम क्या है? तो अब जवाब सुनो, आपने फरमाया इत्आमुत ताम व तीबुल कलाम, मीठा बोल बोलना और खाना खिलाना। किसी से मीठा बोल बोलना कितना अजीम है मेरे बार मेरे नबी की मेरे अल्लाह की बारगाह में कि आपने फरमाया इब्तिसाम कफी वजह अखी का सदका, तो अगर किसी मुसलमान को हंस के मिल ले तो ये भी तेरे लिए सदके का सवाब, सदका लिखा जाएगा। जिब्रील कहते हैं या रसूल अल्लाह मल ईमान, ईमान क्या है? तो आप फरमाते हैं अल्लाह को मानना, फरिश्तों को मानना, नबियों को मानना, किताबों को मानना, तकदीर को मानना, मौत के बाद की जिंदगी का इकरार करना, अंतुमिन बिल्लाहि व मलाइकतिही व कुतुबिही व रुसुलिही व बिल बास बाद अल मौत, ये है इब्तदाई जवाब। अब यही सवाल अमर बिन अबसा करते हैं 9 साल के बाद या रसूल अल्लाह मल ईमान, ईमान क्या है? तो आपने फरमाया अस्सब्र व समाहा, सबर करना माफ करना। सवाल एक है जवाब दो हैं, क्यों के जगह और नौइयत बदल चुकी है। इब्तदाए इस्लाम है तो इबादत बताई जा रही है, इंतहाए इस्लाम है तो अखलाक बताए जा रहे हैं। मेरे ऐ अमर ईमान क्या है? सबर करना माफ करना, सबर करना माफ करना।
तो भाइयों, जो हमारा मुआशरा बनेगा इस्लामी, घर में बाहर, वो बनेगा अच्छा।